अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यूनानी क्लिनिक 2 मिनट्स मौलिजात सीरीज़ में आपका खैर मकदम और इस्तकबाल है। रिवाइव द विज़डम ऑफ तिब इन 2 मिनट्स। आज जिस मर्ज़ पे हम गुफ्तगू करना चाहते हैं वो है अमराज जिल्द, स्किन डिसीज़ेस। 2 मर्ज़ एक साथ है, बल्कि मर्ज़ एक ही है, दूसरा उसका अर्ज़ है। बरस और कलस। बरस का तलफ़ुज़ बे पर रबर है, रे पर रबर है, स्वाद साकिन है। उसी तरह से काफ पर रबर है, लाम पर रबर है और सीन साकिन है। और इंग्लिश में इसको विटिलिगो एंड ल्यूकोडेर्मा, हिंदी में उमूमन सफ़ेद दाग के नाम से याद करते हैं। आइए इसकी तारीफ़, इसके असबाब, इसके अलामात, इसके यूनानी इलाज, इसके जदीद ट्रीटमेंट के बारे में मुफस्सल गुफ्तगू करते हैं। सफ़ेद दाग, इसको बरस अबीस या विटोलिगो के नाम से जानते हैं। तारीफ़: जिल्द का एक ऐसा मर्ज जिसमें जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों पर सफ़ेद या दूधिया रंग के धब्बे बन जाते हैं, जैसा कि आपने शुरू में तस्वीर में देखा है। ये रुखसार पर हो सकते हैं, बाजू पर हो सकते हैं, पेशानी पर हो सकते हैं, सीने पर हो सकते हैं, शिकम पर कहीं भी दूधिया रंग के सफ़ेद धब्बे बन जाते हैं। यूनानी तिब में इसे बरस अबीस कहा जाता है। वजह तस्मिया: बरस का मतलब है सफ़ेद दाग और अबीस यानी ज़्यादा चमकदार सफ़ेदी। चूँकि जिल्द की रंगत में चमकदार सफ़ेदी पैदा हो जाती है, इसलिए इसे बरस अबीस कहा जाता है। असबाब: सूए मिजाज, दमी व बलगमी, जिगर की ख़राबी, खून में फासिद मादा की ज़्यादती, असाबी दबाव, मेंटल स्ट्रेस, मौरूसी असरात, हेरिडिटी, निज़ाम मुदाफ़अत की ख़राबी। हमारे इम्यून सिस्टम में ख़राबी हो जाती है। इम्यून सिस्टम वो सिस्टम है जो जरासीम के हमला आवर होने पर उससे मुकाबला करता है, उससे जिहाद करता है, उससे लड़ता है। अब इसमें 2 मराहिल होते हैं, या तो मर्ज़ गालिब आ जाता है जब हमारा इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है, और जब इम्यून सिस्टम ताकतवर होता है तो आर्ज़ा पैदा नहीं होता, मर्ज़ पैदा नहीं होता, मर्ज़ मग़लूब हो जाता है। ये हमारे इम्यून सिस्टम के ख़राबी आने की वजह से ये मर्ज़ पैदा होता है। ख़ास तौर से इम्यून सिस्टम अपने ही मेलेनोसाइट जो जिल्द के अंदर पाई जाती हैं, जिल्द के सतह पर पाई जाती हैं, उसको ही हलाक और बर्बाद कर देती हैं। पैथोजेनेसिस: जब बदन में सौदावी या बलगमी अखलात जिल्द के बारीक रगों में जमा हो जाती है तो मेलेनोसाइट ख़त्म हो जाते हैं। नतीजन मेलानिन की पैदावार रुक जाती है और जिल्द की रंगत सफ़ेद हो जाती है। अलामात: जिल्द पर सफ़ेद धब्बे बनना, धब्बों पर बाल सफ़ेद हो जाना, धब्बों पर ख़ारिश या दर्द न होना, रंगत में अदम तवाज़ुन, इम्बैलेंस ऑफ कलर, धब्बों का आहिस्ता आहिस्ता फैलना। तशख़ीस कैसे करेंगे, डायग्नोसिस कैसे करेंगे? उट्स लैम्प टेस्ट, थायराइड फंक्शन टेस्ट जिसे TFT के नाम से जानते हैं, ऑटो इम्यून प्रोफाइल, ब्लड एग्जामिनेशन, जिल्द का तिब्बी मुआयना। जदीद वजाहत, मॉडर्न एक्सप्लेनेशन: यह एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है जिसमें जिस्म के मुदाफ़ती निज़ाम ख़ुद मेलेनोसाइट पर हमला कर देता है। स्ट्रेस, हार्मोनल इम्बैलेंस और मौरूसियत, जेनेटिक फैक्टर्स इसकी शिद्दत बढ़ा देते हैं। यूनानी इलाज: अखराज फासिद मादा, तंजीफ़ बदन, तस्फ़िये दम व बलगम, तक़वियत जिगर व तहाल, रंग पैदा करने वाली दवाएं, दाखिली अदविया, इंटरनल मेडिसिन जो दाखिल कराई जाती हैं जिस्म के अंदर, माजून उशबा, माजून दबीदुल विर्द, शरबत फौलाद, जवारी से आमला, मौज़ई अदिया, टॉपिकल मेडिसिन, रोगन बापची, रोगन नीलोफर, जिमाद बापची। ग़िज़ाई तदाबीर: ताज़ा सब्जियां इस्तेमाल करें, कड़वी सब्जियां जैसे करेला, मेथी, मरगन व चिकनी ग़िज़ाओं से परहेज़, गोश्त और दूध का बैक वक्त इस्तेमाल न करें, ज़हनी दबाव से बचें। अज़ीज़ तलबा, ज़हन मरकूज़ करें, यूनानी प्रिंसिपल ऑफ ट्रीटमेंट ये कभी नहीं बदलता, हमेशा इकसा रहता है। तशख़ीस मिजाज, तशख़ीस मादा,
اور تشخیص امراض، یہ 3 کی تشخیص کرنا ضروری ہے اور انہی تینوں کو تعدیل میں لانا لازمی ہوتا ہے۔ اس لیے یہاں پر اخراج بلغم اور سودا کیا جائے گا، تقویت جگر اور طحال، تصفیہ خون، تقویت رنگ و جلد۔ جدید علاج، ماڈرن مینجمنٹ، فوٹو تھراپی، PUVA، NB-UVB، کارٹیکوکاسٹیرائڈ کریمز، امیونو ماڈولیٹرز، میلانوسائٹ ٹرانسپلانٹ۔ PUVA NB-UVB کیا ہے؟ اگلی سلائیڈ میں ہم اس کی وضاحت کرتے ہیں۔ PUA فل فارم سورائلین پلس الٹرا وائلٹ اے ایکسپلینیشن، یہ ایک فوٹو تھراپی طریقہ علاج ہے جس میں 2 مرحلے شامل ہوتے ہیں۔ مرض کو سورائلین نامی دوائی دی جاتی ہے جو جلد کی روشنی کے لیے حساس بناتی ہے، پھر الٹرا وائلٹ اے روشنی سے متاثر جلد پر شعاعیں ڈالی جاتی ہیں۔ مقصد میلانوسائٹ کو دوبارہ فعال کر کے پگمنٹیشن رنگت بحال کرنا ہے۔ NB-UV فل فارم نیرو بینڈ الٹرا وائلٹ بی ایکسپلینیشن، یہ بھی فوٹو تھراپی کی ایک جدید اور محفوظ قسم ہے جس میں 311 سے 313 نینومیٹر ویو لینتھ والی الٹرا وائلٹ بی روشنی استعمال کی جاتی ہے۔ مقصد میلانین کی پیداوار کو قدرتی طور پر بڑھانا اور جلد کی سفیدی کو کم کرنا۔ یہ PUVA کے مقابلے میں زیادہ محفوظ، کم سائیڈ ایفیکٹ والا علاج سمجھا جاتا ہے۔ امتحان میں اکثر برس اور کلس کے مابین فرق پوچھا جاتا ہے، اس فرق کو غور سے دیکھیے۔ پہلو رنگ، برس میں صاف سفید چمکدار، کلس مدھم سفید یا زردی مائل۔ سطح جلد، برس میں ہموار اور کلس میں رف کھردری خشک ہوتی ہے۔ پھر کھجلی یا درد عام طور پر نہیں ہوتا، برس میں، کلس میں کبھی کبھی ہوتی ہے۔ مزاج، برس میں سوداوی مزاج ہوتا ہے اور کلس میں سوداوی یا بلغمی مزاج ہو سکتا ہے۔ وجہ، برس رنگت پیدا کرنے والی خلیات کی خرابی اور کلس جلد کی خشکی یا مردہ خلیات کا جمع ہونا۔ بالوں کا رنگ اکثر سفید ہو جاتا ہے، عام طور پر نارمل رہتا ہے۔ کانٹیجیس، تعدیاتی، دونوں مرض تعدیاتی نہیں ہیں، یعنی ایک سے دوسرے میں نہیں پھیلتے ہیں۔ علامت خاصہ، صاف سفید دھبے بغیر ورم کے برس میں ہوتے ہیں اور کلس میں موٹی پرت یا چھلکے والی جلد دکھائی پڑتی ہے۔ اس کی وضاحت ایک تصویر سے ہم اگلے سلائیڈ میں کرتے ہیں۔ یہ آپ کے سامنے ایک تصویر پیش کی گئی ہے جس میں کلس اور برس، یہ آپ کا جو ہے کلس ہے اور یہ آپ کا برس ہے۔ کلس مدھم سفید یا زردی مائل، برس صاف سفید جو ہے، یہاں پر کھردری اور خشک ہوتی ہے جلد، یہاں ہموار ہوتی ہے جلد۔ یہ جو ہے کبھی کبھی اس میں کھجلی ہوتی ہے، اس میں جو ہے برس میں عام طور پر کھجلی نہیں ہوتی ہے۔ یہاں پر سوداوی یا بلغمی مزاج ہو سکتا ہے، یہاں پر آپ کو سوداوی مزاج ہوگا۔ یہ دونوں فرق ہے۔ عزیز طلبہ، چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور غور سے اپنے علم کو محنت سے حاصل کریں اور انسانیت کے فلاح و بہبود کے جذبے سے علم حاصل کریں اور خدا کے خوشنودی کے لیے انسانیت کی خدمت کا جذبہ دل کے اندر رکھیں۔ انشاءاللہ سب کچھ بخیر ہوگا۔ فی امان اللہ۔